बैंकों से विंडफॉल टैक्स वसूली की मद में एक और बड़ी कामयाबी। 4 हफ्तों में 34.5 अरब रुपए से ज्यादा रकम कौमी खजाने में जमा। वजारत कानून और इंसाफ ने एलामिया जारी कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट का भी पंजाब में तमाम रजिस्टर्ड बैंकों की दरख्वास्तों पर हुक्म इम्तना खत्म करने का फैसला। हुक्म इम्तना खत्म होने पर बैंकों ने वाजिबुल अदा टैक्स कौमी खजाने में जमा करवा दिया। 7 बैंकों ने मजमूई तौर पर 11 अरब 48 करोड़ 36 लाख से ज्यादा रकम जमा करवाई। इत्तेहादी हुकूमत की वज़रा पर नवाज़िशात। वफाकी काबीना बढ़ते ही तनख्वाहें भी बढ़ गईं। तनख्वाहों में 188% तक इजाफा। वफाकी काबीना ने अपनी तनख्वाहें बढ़ाने की समरी मंजूर कर ली। अलाउंस में भी इजाफा कर दिया गया। वफाकी वज़ीर मुमलिकत और मुशीर की तनख्वाहें 5,19,000 होगी। वफाकी वज़ीर की तनख्वाहों में 159% इजाफा होगा। वज़ीर मुमलिकत और मुशीर की तनख्वाहें 188% बढ़ गईं। पाकिस्तान सैटेलाइट इंटरनेट की दुनिया में कदम रखने के लिए तैयार। स्टारलिंक की पाकिस्तान में ऑपरेशन के हवाले से बड़ी पेशरफ। स्टारलिंक ने स्पेस रेगुलेटरी बोर्ड के तमाम तकाजे पूरे कर लिए। पाकिस्तान स्पेस एक्टिविटीज रेगुलेटरी बोर्ड ने स्टारलिंक को एनओसी जारी कर दिया। पीटीए आइंदा 2 हफ्तों में स्टारलिंक को लाइसेंस जारी कर देगा। स्टारलिंक ने रजिस्ट्रेशन के हवाले से 3 मराहिल मुकम्मल कर दिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मक्का मुकर्रमा आमद उम्रे की सादत हासिल करेंगे। पाकिस्तान की खुशहाली, सलामती और तरक्की के लिए दुआ की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ वक्त के हमरा बज़रिया ट्रेन मक्का मुकर्रमा पहुँचे। इससे कबल वज़ीर-ए-आज़म ने मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज जुमा अदा की। वक्त के हमरा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की। खुसूसी तौर पर रियाजुल जन्नह के दरवाजे खोले गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वक्त के हमरा नवाफिल अदा किए। दहशतगर्दी के खदशा। CDD के पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में खुफिया इत्तलात पर 166 ऑपरेशन। 11 दहशतगर्द गिरफ्तार। तर्जुमान CDD के मुताबिक कॉम्बिंग ऑपरेशन में 61,603 अफराद से पूछताछ की गई। अफगानिस्तान में ट्रेनिंग दी गई। जमातुल अहरार के कमांडर सुलेमान और कासिम खरासानी ने ट्रेनिंग के बाद पाकिस्तान भिजवाया। बरकी से पकड़े गए खुदकुश बमबार शमसुल्लाह के दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात। मुकामी सहूलतकार अली ने 3 रोज लाहौर क़याम करवाया और खुदकुश जैकेट फराहम की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की एक बार फिर ऑपरेशन की मुखालफत। अली अमीन गंडापुर कहते हैं ऑपरेशन मसले का हल नहीं, इससे मजीद तबाही और नुकसान होगा। नेशनल डायलॉग वक्त की ज़रूरत। बानी की शमूलियत भी होनी चाहिए। दहशतगर्द की जंग जीतने के लिए असूल वज़ा किए जाएंगे। हमें मुल्क चलाने के लिए अपने अहदाफ तय करने होंगे। नायब रावलपिंडी ने मलिक रियाज की प्रॉपर्टी सील कर दी। बहरिया टाउन फेज 7 में सील की गई प्रॉपर्टीज के बाहर नोटिस आवेजा कर दिए गए। नायब नोटिस में बताया गया कि प्रॉपर्टी अब नायब की प्रॉपर्टी तस्वर होगी। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा फैलाने का केस। अलीमा खान GIT के सामने पेश हुई। पेश ना हुई। 26 मार्च को दोबारा तलब। अलीमा खान के वकील आयशा खालिद GIT के सामने पेश हुई। वकला से 5 घंटे तक पूछगिछ। PTI रहनुमा ऑन अब्बास पब्बी GIT के सामने पेश हुए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 8 अप्रैल को जुडिशल कमीशन का इजलास तलब कर लिया। इजलास में सुप्रीम कोर्ट में 2 मजीद जजेस लाने पर गौर होगा। हाई कोर्ट से 5 सीनियर जजेस को भी सुप्रीम कोर्ट लाने की तजवीज़ ज़ेर गौर। दो शिकस्तों के बाद शाहीनों ने कीवीज को दबोच लिया। तीसरे T20 में शाहीनों का शानदार कमबैक। न्यूजीलैंड को 9 विकेटों से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान ने 205 रन का हदफ 16वें ओवर में हासिल कर दिया। हसन नवाज की धुआंधार सेंचुरी। 45 गेंदों पर 105 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेली। कप्तान सलमान आगा ने 51 और मोहम्मद हारिस ने 41 रन बनाए। हसन नवाज बेहतरीन बल्लेबाज पर प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। न्यूजीलैंड की टीम पहले खेलते हुए 204 रन पर ऑल आउट हुई। 5 मैचेस की सीरीज में न्यूजीलैंड की 2-1 की बढ़तरी हासिल। Rapturous applause from the squad, from the fans here at Eden Park. That has been some knock to watch. किस्मत की देवी ने हसन नवाज को नवाज दिया।
پاکستانی اوپنر کی نیوزی لینڈ کے خلاف دھواندار بیٹنگ، 45 گیندوں پر 105 رنز بنا کر کیویز بالرز کے چھکے چھڑا دیے۔ پاکستان کی جانب سے ٹی20 انٹرنیشنل کی تیز ترین سینچری بنانے کا اعزاز بھی حاصل کر لیا۔ اس سے قبل ٹی20 میں تیز ترین سینچری کا ریکارڈ بابر اعظم کے پاس تھا۔ حسن نواز کی پہلی انٹرنیشنل سینچری میں 9 چوکے اور 7 چھکے شامل۔ بالکل، ہمارے مائنڈ میں صرف اٹیک ہے۔ جس طرح کے دوسرے ملک کے کھیل رہے ہیں لوگ کرکٹ، تو ہمارے مائنڈ میں یہی ہے کہ ہم نے وہی کرکٹ کھیلنی ہے۔ بے شک فیل ہوں، کیونکہ ہم شروع میں فیل ہوں گے، لیکن مائنڈ میں یہی ہے کہ ہم فیئر لیس کرکٹ کھیلیں گے۔ اپنی غلطیوں سے سیکھنے کی کوشش کی ہے۔ حسن نواز نے پوسٹ میچ پریس کانفرنس میں کہا کہ سیریز کے پہلے 2 میچز میں کنڈیشن سمجھنے میں مشکل ہوئی۔ ڈومیسٹک کرکٹ میں اچھا پرفارم کرنے کی بدولت انٹرنیشنل کرکٹ میں جگہ بنائی۔ حسن نواز کی بہترین پرفارمنس پر والدین خوشی سے نہال۔ والدہ کہتی ہیں کہ پاکستان کی جیت پر بہت خوش ہوں، کامیابی کے لیے رو رو کر دعائیں کی اور نوافل ادا کرتے رہے۔ والد نے کہا کہ فخر ہے بیٹا قومی ٹیم کا حصہ بن گیا، امید ہے آئندہ میچوں میں بھی اچھا پرفارم کرے گا۔ ملک میں دہشت گردی کی لہر دوڑی ہوئی ہے۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا سندھ اسمبلی میں اظہار خیال، کہتے ہیں کہ ہمیں حالات پر کڑی نظر رکھی ہوئی ہے۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن نجار نے کہا کوئی کتنا طاقتور ہو، ڈالا کلچر ختم کریں گے۔ اسٹریٹ ٹرائلز میں 7% کمی ہوئی ہے۔ پاکستان کو ماحولیاتی تبدیلی کے خطرات کا سامنا ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ ماحولیاتی تبدیلی پاکستان کے لیے اہم مسئلہ ہے۔ آلودگی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، ہمیں کلائمیٹ کے لیے مفید منصوبے لانے ہوں گے۔ ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات سے بچنے کے لیے فنڈ کا نظام لائیں گے۔ معاشی اصلاحات سے بہتری آ رہی ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے مرکزی ملزم مریم خان کے والد کی عدالت پیشی۔ کامران قریشی کے منشیات اور غیر قانونی اسلحہ کیس میں روزہ جسمانی ریمانڈ منظور ہو گیا۔ عدالت کا ملزم کا میڈیکل کروا کر رپورٹ پیش کرنے کا حکم۔ دوران سماعت ملزم مسلسل روتا رہا۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے کا آغاز، اللہ تعالیٰ کی قربت اور لیلۃ القدر کی تلاش۔ ملک بھر میں لاکھوں فرزندان اسلام اعتکاف بیٹھ گئے۔ مساجد میں خصوصی اہتمام، معتکفین کی تلاوت قرآن پاک، نوافل کی ادائیگی، اللہ تعالیٰ کی حضور گناہوں سے بخشش کی دعائیں۔ شوال کا چاند نظر آنے پر معتکفین اعتکاف سے اٹھیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کے لیے خواتین گھروں میں اعتکاف بیٹھ گئیں۔ اور 25 لاکھ روپے فراڈ کیس میں اداکارہ نازش جہانگیر کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ آج عدالت میں پیش ہونے کا حکم۔ اداکارہ کے وارنٹ گرفتاری اداکار اسد ہارون کی درخواست پر جاری کیے گئے۔ نازش جہانگیر کو 25 لاکھ روپے اور ایک گاڑی 2 ماہ کے لیے دی گئی، مگر اداکارہ نے نہ تو رقم واپس کی اور نہ ہی گاڑی۔